बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम टू एवरीवन। वेलकम टू खान टेक्निकल स्कूल। अच्छा जी, आज आपके साथ लेटेस्ट जॉब्स शेयर करते हैं जो कि फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन में आई हैं। इनकी कंप्लीट डिटेल आपके साथ शेयर करते हैं। तो ये शेयर करने से पहले काइंडली चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें ताकि आपको बर वक्त इसी तरह की जॉब अलर्ट्स, करंट अफेयर, जनरल नॉलेज और अदर यूज़फुल इंफॉर्मेशन आप तक पहुंचती रहे। तो जी शुरू करते हैं अल्लाह का नाम लेकर। तो सबसे पहले जो है वो केस नंबर है F4/18/2023/R और सीरियल नंबर है 18 और ये पोस्ट है जी डायरेक्टर रिसर्च असाइनमेंट 19वें स्केल में है और जो रेगुलर बेसिस पे होगी माइनर फिशर्स डिपार्टमेंट है, मिनिस्ट्री ऑफ मैरीटाइम अफेयर्स। और इसकी जो क्वालिफ़िकेशन और एक्सपीरियंस चाहिए होगा, क्वालिफ़िकेशन है जी सेकंड क्लास मास्टर्स डिग्री इन ज़ूलॉजी, फिशर्स, बायोलॉजी, केमिस्ट्री, माइनर बायोलॉजी, फ्रेश वाटर बायोलॉजी एंड फिशर्स, इंडस्ट्रियल फ़िशिंग। और कह रहे हैं कि 12 साल का जो है वो पोस्ट क्वालिफ़िकेशन एक्सपीरियंस ऑफ रिसर्च एंड असाइनमेंट इन माइनर फिशर्स, फिशर प्रोटेक्ट फिशर प्रोडक्ट। मिनिमम एज इसकी जो होगी वो 40 ईयर होगी और 5 साल का जो है वो जर्नल रिलैक्सेशन होगी इसमें। और जो सीटें हैं इसमें वो हैं जी, एक सीट है डोमिसाइल कोटा सिंध रूरल और ओपन मेरिट पर है जी। प्लेस ऑफ पोस्टिंग पाकिस्तान में कहीं भी कर सकते हैं और इसकी लास्ट डेट है जी 20 फरवरी 2023। आगे जी सीरियल नंबर 19 और पोस्ट है जी मेडिकल ऑफिसर 17 ग्रेड में। और इसकी जो ये रेगुलर बेसिस पे है, ये भी डिपार्टमेंट ऑफ ब्रॉडर हेल्थ सर्विसेज पाकिस्तान, मिनिस्ट्री ऑफ नेशनल हेल्थ सर्विसेज रेगुलाइजेशन एंड कोऑर्डिनेशन। वो मैं थर्ड लाइन रीड कर गया। तो इसकी जो मेन क्वालिफ़िकेशन है वो MBBS होगी और जो PMDC से होनी चाहिए। और एज जो लिमिट है वो 22 से 32 साल तक और 5 साल की जनरल एज रिलैक्सेशन अपर एज लिमिट शामिल है। और इसमें जो सीटें हैं वो एक है और पंजाब की हैं ये। और इसमें जो है माइनॉरिटीज़ नॉन मुस्लिम कोटा हो है। प्लेस ऑफ पोस्टिंग पाकिस्तान में कहीं भी आपको पोस्ट कर सकते हैं। लास्ट डेट इसकी भी 20 फरवरी 2023 है। आगे जी सीरियल नंबर 20। तो इसकी जो पोस्ट है वो भी मेडिकल ऑफिसर है, 17 ग्रेड है और रेगुलर होने के चांसेस हैं। फेडरल गवर्नमेंट पॉली क्लिनिक, मिनिस्ट्री ऑफ नेशनल हेल्थ सर्विसेज रेगुलाइजेशन कोऑर्डिनेशन। और इसकी जो कम से कम क्वालिफ़िकेशन है वो MBBS या इसके रेलिवेंट जो PMDC से की होगा रिकग्नाइज्ड जो होगी PMDC से।
1 سال کا جو ہاؤس جاب کا تجربہ ہو، جو ڈاکٹر کرتے ہیں ہاؤس جاب، اس کا 1 سال کا تجربہ ہو، اور اس کی جو ایج لمٹ ہوگی وہ 22 سے 30 سال کی ہوگی۔ 5 سال جنرل ریلیکسیشن ایج اس میں شامل ہے، اور اس میں ایک سیٹ ہے ڈومیسائل کوٹا سندھ اربن کا، اور اس کی جو پلیس آف پوسٹنگ ہے وہ اسلام آباد میں ہوگی۔ لاسٹ ڈیٹ ہے جی 20 فروری 2023، اور نان مسلم کا یہ کوٹا ہے۔ یہ یہاں پہ سندھ اربن سے آگے یہ مینشن ہے کہ نان مسلم کوٹا۔ آگے ہے جی سیریل نمبر 21، اور پوسٹ ہے جی انسٹرکٹر انگلش، 16 گریڈ ہے، ریگولر ہونے کے چانسز ہیں، اور ڈپارٹمنٹ ہے جی اسٹاف ویلفیئر آرگنائزیشن اسٹیبلشمنٹ ڈویژن، اور اس کی جو کوالیفیکیشن ہے وہ بیچلر ڈگری ہونی چاہیے کسی ایسی یونیورسٹی سے جو HEC سے ریکگنائزڈ ہو، اور اس کی جو ٹائپنگ سپیڈ ہونی چاہیے انگلش میں، شارٹ ہینڈ انگلش یہ دونوں ہونی چاہیے، اور سپیڈ 80 ہونی چاہیے ورڈ پر منٹ، اور شارٹ ہینڈ کی ہونی چاہیے انگلش میں جو ہوگی وہ 40 ورڈ پر منٹ، اور ٹائپنگ ایٹ 90% ایکوریسی آف ایکچوئل ٹیسٹ میں ہونی چاہیے، اور 2 سال پوسٹ کوالیفیکیشن پریکٹیکل ایکسپیرئنس ایز انگلش اسٹینوگرافر، 2 سال کا انگلش اسٹینوگرافر کا تجربہ بھی ہونا چاہیے، اور اس کی جو ایج لمٹ ہے جی وہ 28 سال، اور 5 سال کا جی جرنل ایج ریلیکسیشن اپر ایج لمٹ جو ہے وہ بھی شامل ہے، اور اس کی جو ویکنسیز ہے وہ ایک ہے ڈومیسائل کوٹا ہے جی خیبر پختونخوا کا اوپن میرٹ پر، اور پلیس آف پوسٹنگ اینی ویئر ان پاکستان، اور لاسٹ ڈیٹ اس کی ہوگی 20 فروری 2023۔ تو یہ سیریل نمبر 21 تک ہو گیا، آگے بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں، یہ اس کا پہلا پارٹ ہو گیا، آگے آپ کو سیریل نمبر 22 کی ڈیٹیل شیئر کرتے ہیں، تو پلیز دیکھتے رہیے خان ٹیکنیکل اسکول، اور چینل کو لائک سبسکرائب اور شیئر ضرور کیجیے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں سیریل نمبر 22 کے ساتھ۔